हर गुजरते दिन के साथ आते हुए लम्हों में क्या कम हो रहा है इस दुनिया से। क्या खो रहे हैं हम आहिस्ता आहिस्ता। क्या है जो अब इस दुनिया में बाकी हमें नजर नहीं आता, या फिर है भी तो बहुत कम कम नजर आता है। मैं हूं सरोवर गुल खान, आप देख रहे हैं खैर बात टीवी। जी हाँ व्यूअर्स, इस दुनिया में मोहब्बत कम हो गई है, एहसास कम हो गया है और एक दूसरे से मुरव्वत बिल्कुल खत्म होती जा रही है। आइंदा आने वाला वक्त कैसा होगा, इसके हमें अभी से साइंस मिलना शुरू हो गए हैं। हर तरफ हमें खुद गर्जी का राज नजर आता है। एक छोटे से बच्चे से लेकर एक बुजुर्ग तक आपको खुद गर्जी के खौल में यूं जकड़ा हुआ दिखाई देता है कि आपको लगता है दुनिया में कुछ बाकी नहीं रहा। बर्दाश्त, मोहब्बत, एहसास और एक दूसरे से इंसानी मुरव्वत, या जो मोहब्बत का एक सलूक होता था, वो अब हमें कम से कम नजर आता है, बल्कि ना होने के बराबर नजर आता है। ऐसा क्यों हो रहा है, इसकी वजूहात क्या हैं और इसके पीछे अवामिल क्या हैं। आइए इस पर बात करते हैं कि हम लोगों ने किन चीज़ों की वजह से इन कीमती एहसासात और जज्बों को खो दिया है। मुझे याद है बचपन में हम लोग अपनी खालाओं के यहाँ, ज़्यादातर अपने रिश्तेदारों के यहाँ जाया करते थे। बड़ी मोहब्बतों के साथ बुलाए जाते थे और फिर हमारे यहाँ भी इसी तरह का सिलसिला हुआ करता था कि छुट्टियों में एक दूसरे के घर आना जाना, मैगजीन, रिसाले, कहानियाँ पढ़ना, पिकनिक पर जाना, एक दूसरे को अच्छी अच्छी बातें सुनाना, गपशप सुनाना, हाल अहवाल करना, एक दूसरे के साथ खाना पीना और अपने वक्त को बहुत अच्छे से एंजॉय करना हर किसी को आता था। एक तरफ फैमिली में बच्चों के ग्रुप बने होते थे, एक तरफ बड़ों के हाल अहवाल चल रहे होते थे और एक तरफ बिल्कुल बुजुर्गों का खाना जो था वो आबाद होता था। यानी एक घर में आपको तीन किस्म की नस्लें जो हैं, तीन अदवार आपको नजर आते थे। एक बुजुर्गों का दौर, एक जवानों का और एक बच्चों का। बहुत ही अच्छा वक्त होता था। खाने सादा होते थे, एक दूसरे की आओ भगत में नमूद व नमाश नहीं होती थी। जो पका होता था पेश कर दिया जाता था और खुलूस से खा लिया जाता था। कोई तंज नहीं होता था, किसी किस्म की शिकायत, गिला शिकवा नहीं होता था, कोई बनावट नहीं होती थी और एक दूसरे के दुख सुख का, एक दूसरे के हाल अहवाल का, एक दूसरे के साथ यूं कनेक्शन मजबूत था कि इंसान के दुख परेशानियां सब कुछ ऐसे ही थे, चले आते थे, लेकिन वो कम हो जाते थे बांट कर, एक दूसरे का एहसास करके, एक दूसरे के साथ उसके दुखों में शरीक होकर, उसका हाल पूछ के उस इंसान की टेंशन्स कम हो जाती थी, वक्त अच्छा हो जाता था। मिलजुल कर बैठने का जो मौका मुयस्सर आता था तो फिर चाय का कप भी मज़ा देता था, अचार वाले पराठा भी मज़ा देता था, मीठे पराठे खाकर भी हम लोग खुदा का शुक्र अदा करते थे। दरख्तों की छांव में बैठकर लस्सी को एंजॉय करते थे। क्या ही खूबसूरत वक्त था। बच्चे दरख्तों पर चढ़कर बैठ जाते थे, गर्मियों की ये लंबी लंबी दोपहरें यूं काटते थे कि हमें इसका एहसास ही नहीं होता था कि वक्त गुजारना कोई मुश्किल बात है। और आज इसके बरक्स ये होता है कि हम एक दूसरे के यहाँ जब इनवाइटेड होते हैं तब भी हमारे पास फ़ोन होता है। खाने की जब मेज़ें, दस्तरखान बहुत सारे खूबसूरत खानों से सजे होते हैं तब भी हमारे पास फ़ोन होता है और हम एक दूसरे की बात को भी आधे ध्यान से सुनते हैं और आधे ध्यान से हमें उस बात की समझ ही नहीं आती, और अगर समझ आ जाती है तो हम उस पर कोई अच्छा रिस्पॉन्स या रिएक्ट नहीं कर पाते, जिससे कि दूसरे को लगता है कि वो दीवारों से बातें कर रहा है। इस तरह की सर्द महरी आ गई है हमारे ताल्लुकात में, हमारे मोहब्बतों के एहसास में, हमारे मुरव्वत के एहसास में
اور ہم بھول گئے ہیں کہ ہمارا کتنا خوبصورت ایک ورثہ ہے یادوں کا، کتنا ایک خوبصورت طریقہ ہے اپنے خاندانوں سے جڑے رہنے کا، اپنے لوگوں سے بات کرنے کا، ان کے دکھ سکھ میں شریک ہونے کا، اور ان کے حالات کو اس طرح سے سننے اور سمجھنے کا کہ دوسرے کو بھی لگتا ہے کہ ہم اہم ہیں اور ہمارے مسائل بھی کسی کے لیے ایسے ہیں کہ کوئی ان کو خاطر میں لائے گا اور اس پر اور کچھ نہیں تو ہمیں تسلی کے چند بول ہی دے دے گا۔ لیکن آج کیا ہوتا ہے کہ ہم خود اپنے گھر میں اپنے والدین کی بات کو بھی اس طرح سنتے ہیں جیسے کہ ہمیں ہوش میں لانا پڑتا ہے، ہمیں ہلا کر بتانا پڑتا ہے کہ یہ آپ سے کہا گیا ہے تو اس کا جواب دیجئے، اور ہم ہوں ہاں کر کے رہ جاتے ہیں اور معذرت کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ سوری سنا نہیں، دوبارہ بتا دیں۔ تو اس طرح سے ہمارے جو تعلقات ہیں، معاشرتی کیا، خاندانی کیا اور سوشل کیا، ہر طرح سے متاثر ہو رہے ہیں، اور ہم کیا ہے کہ ایک بھیڑ چال میں چلے جا رہے ہیں، ایک اندھی تقلید میں چلے جا رہے ہیں، اور ہمیں نہیں معلوم کہ یہ ریوڑ، یہ جو بھیڑ چال ہے، یہ جو بھیڑوں کا ریوڑ ہے، یہ جا کہاں رہا ہے، اس کا ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے، بس وہ جو چل رہا ہے ہم بھی اسی کے پیچھے چل رہے ہیں۔ تو ضرورت اس امر کی ہے کہ آپ بھی اپنے وقت کو محسوس کریں اور اپنے فون کو ایک طرف رکھ کے دیکھیں کہ آپ کے گھر میں کیا مسئلے مسائل چل رہے ہیں، آپ کے گھر سے باہر آپ کے خاندان کے لوگوں کے دکھ پریشانیاں کیا ہیں، ان میں شامل ہوں اور ان کو احساس دلائیں کہ وہ آپ کے لیے اہم ہیں۔ نہیں تو جب آپ پر خدا نخواستہ کسی قسم کا کوئی پریشان کن وقت آتا ہے تو پھر آپ کو اس کا ضرور اندازہ ہوگا، جب یہی سلوک پلٹ کر آپ ہی کے گھر میں آپ کی گود میں واپس آئے گا تو پھر آپ کے لیے بہت ہی پریشانی، انزائٹی کا باعث بن جائے گا، اور ہو سکتا ہے کہ اس کے لیے پھر آپ کو کسی سائیکٹرسٹ کے پاس، کسی ڈاکٹر کے پاس علاج کے لیے جانا پڑے۔ لیکن آپ اپنا علاج خود کر سکتے ہیں آج ان چیزوں پر توجہ کر کے جن چیزوں سے آپ نے توجہ ایک دم سے ہٹا لی ہے اور ان کو ہمیشہ کے لیے خیر بات کہہ دیا ہے کہ جی آپ نے ان چیزوں کو ایڈریس ہی نہیں کرنا، اپنے پرابلمس کو اپنے جو کا توں رہنے کا چھوڑ کے، تو آپ اپنے فون کو دیکھ رہے ہیں اور لوگوں کو دیکھ رہے ہیں، دنیا کو دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کیا کر رہی ہے، لیکن آپ کے گھر میں کیا چل رہا ہے، آپ کی اپنی زندگی میں کیا چل رہا ہے، اس کو دیکھنے کا آپ کے پاس وقت نہیں ہوتا۔ آپ کائنڈلی اس کو ایڈریس کریں، اپنے پرابلمس کو، اپنے مسائل کو دیکھیں، اپنے خاندان کے مسئلے مسائل کو دیکھیں، اور اپنے زندگی میں جو ہے سب سے ضروری کرنے والا اس پر دھیان دیجیے تاکہ آپ کے لیے آپ کی زندگی کا بہتر مصرف ہو سکے۔ اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اگر آپ کو میری یہ رائے پسند آئی ہو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔